अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करोड़ों एहसान है कि उसने उससे बात करने के लिए कोई शराइत नहीं रखी, कोई पाबंदी नहीं रखी, कोई काबिलियत नहीं रखी कि कोई आलिम ही मुझसे बात कर सकता है, कोई बहुत बड़ा अल्लाह वाला ही बात कर सकता है, कोई दीनदार, नेक, नमाजी, हाजी वही सिर्फ मुझसे बात कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता। ऐसा नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान शरीफ में फरमाते हैं, उसका मफ़हूम है कि मेरे बंदों से कहो कि मैं उसके बहुत करीब हूँ और उसकी सुनता हूँ, वो जब पुकारते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को जब पुकारो, जब जब उससे बात करना चाहो, कोई मौका, कोई टाइम हो, कोई पाबंदी नहीं है। दुनिया के बड़े लोगों से बात करने के लिए हमको अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, उनके चमचों को मस्का लगाना पड़ता है और पता नहीं क्या-क्या करना पड़ता है, जब जाके कोई बड़े आदमी से बात हो पाती है। लेकिन वो अज़ीम ओ शान शहंशाह, रब्बे कायनात, उसने कोई पाबंदी नहीं रखी कि कभी भी आके मुझसे बात कर लो, कभी भी तुम्हारे जो भी हालात हैं मुझसे बयान करो, कोई पाबंदी नहीं है। बात करने की पाबंदी नहीं, मांगने की पाबंदी नहीं, जो मांगना है मांगो। लेकिन हम लोगों ने मांगना छोड़ दिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बात करना छोड़ दिया, उससे कनेक्शन तोड़ के बैठे हैं। कोई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ हमारा कम्युनिकेशन ही नहीं है। फिर कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, अल्लाह हमारी सुनता नहीं। अरे तुम बोलोगे तब सुनेगा ना। हमने बोलना ही छोड़ दिया अल्लाह से, हम बोलेंगे तो जरूर सुनेगा। उसने कहा है कुरान शरीफ में, अगर उसको सुनना नहीं होता तो कभी नहीं कहता। वो रब्बे कायनात है, उसको फिक्र नहीं है। फिक्र तो हमको होनी चाहिए। हम उससे बात नहीं करेंगे तो उसका कुछ नहीं बिगड़ने वाला, लेकिन हम अगर उससे बात नहीं करेंगे हमारा तो सब कुछ बिगड़ जाएगा, दुनिया भी और आखिरत भी। लेकिन हम लोगों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बातें करना छोड़ दिया। मेरा एक दोस्त है मोमिन, वो अक्सर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बातें करता है। वो इतनी प्यारी-प्यारी बातें करता है कि मेरा दिल हुआ कि आप लोगों को भी बताऊँ, शायद हमको उससे कुछ सबक हासिल हो। वो कहता है जब मेरा दिल होता है, तब मैं सोते वक़्त, दिन में, मस्जिद में, कहीं तन्हाई में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बातें करने लगता हूँ। मुख्तलिफ मौक़ों पे जो अलग-अलग कहता है, मैं आपके साथ आपको बताना चाहता हूँ। वो कहता है, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बात करता है तो कहता है, ए रब्बे करीम, ए मौलाए करीम, या ज़ुल जलाली वल कराम, दुनिया में कोई नहीं है, किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो किसी की बातें सुने। तू ही एक है जो मेरी बातें सुनता है और मेरे दुखड़ों को सुनता है, मेरी तकलीफ़ों को सुनता है और फिर उसको दूर भी करता है। मेरे तेरे को पता है ना कि मेरे क्या-क्या टेंशन है, क्या-क्या तकलीफ़ें हैं। देख, लोग मेरी इज़्ज़त नहीं करते। देख, मैं मेरी रोज़ी में बरकत नहीं हो रही है। देख, आज धंधा नहीं हुआ, आज कारोबार नहीं हुआ, आज काम-धंधे पे आने-जाने में प्रॉब्लम हो गया। ये तकलीफ़ हो गई, वो तकलीफ़ हो गई। ए रब्बे करीम, मेरे साथ आसानी का मामला कर। मैं बहुत कमज़ोर हूँ, तकलीफ़ें बर्दाश्त करना मेरे बस की बात नहीं है। ए रब्बे करीम, देख, मेरे को माँगने नहीं आता, तेरे से बात करने की तमीज़ भी नहीं है, ना हिम्मत है। लेकिन रब्बे करीम, तूने कुरान में कहा है, इसके लिए थोड़ी हिम्मत है बात करने की। उसी हिम्मत के बलबूते पे उससे थोड़ी बातें कर लेता हूँ, ताकि
میرا دل ہلکا ہو جائے، اور تو کوئی سننے کو تیار نہیں، تو ہی سن لے، اور بے شک تو سنتا ہے۔ اے رب کریم، دیکھنا میں جاہل کا جاہل ہی رہ گیا، تیرے دین کو سیکھ نہیں پایا، سمجھ نہیں پایا، تیرے قرآن کو سیکھ نہیں پایا، سمجھ نہیں پایا، تیری نماز کا حق ادا نہیں کر پاتا ہوں۔ مولا کریم، بہت کمزور ہوں، نفس اور شیطان کی بہلاوے میں آ جاتا ہوں، بار بار بھٹک جاتا ہوں، بار بار توبہ کرتا ہوں، پھر گناہ کر دیتا ہوں۔ میرے مالک، گناہوں کا موقع ہی مت دے میرے کو، گناہوں کی طرف جانے ہی مت دے میرے کو، تو ہی روک سکتا ہے۔ میرے کو تو خود کو بھی طاقت نہیں کہ میں گناہ سے بچ جاؤں۔ گناہ کر لیتا ہوں، پھر توبہ کرتا ہوں، پھر توڑ دیتا ہوں۔ اتنی بار توبہ کر چکا ہوں کہ پھر اب تو توبہ کرنے میں بھی شرم آتی ہے، لیکن مالک تو نے کہا کہ میں توبہ قبول کرتا ہوں، اس کے لیے کر لیتا ہوں۔ میرے مالک، میری توبہ کی لاج رکھ لینا۔ ہمیشہ اپنے سائے میں رکھ، اپنی پناہ میں رکھ۔ دیکھ، شیطان میرے پیچھے لگا رہتا ہے ہر دم، برے لوگ میرے پیچھے لگے رہتے ہیں، میری بری عادتیں میرے پیچھے لگی رہتی ہیں۔ یہ بری عادتوں کو چھوڑنا چاہتا ہوں لیکن چھوٹتی نہیں، تو ہی چھوڑا میرے مالک۔ میرے تو بس کی بات ہی نہیں ہے کہ میں بچ جاؤں۔ اے میرے مالک، اے رب کائنات، میری مدد کر۔ اے رب کریم، اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رب، تو نے ساتھ نہیں دیا تو میں تو کہیں کا نہیں رہوں گا، نہ دنیا کا نہ آخرت کا۔ اے رب کریم، تو ہی فکر کر میری، میں تو اپنی فکر نہیں کر سکتا، تو ہی فکر کر، تو ہی چلا صحیح راستے پہ۔ بس تیرا ہی سہارا ہے، تیرے ہی فضل و کرم کا سہارا ہے۔ اسی طرح سے وہ مختلف باتیں کرتا رہتا ہے، اپنے دکھڑے سناتا رہتا ہے، اور دعا بھی مانگتا رہتا ہے۔ دعا قبول ہونے سے بڑی بات بتاؤں آپ کو، جس دن یہ یقین ہو جائے کہ اللہ رب العزت میری سنتا ہے، اس سے باتیں کرتے رہو، باتیں کرتے رہو، کرتے رہو، اور جس دن یہ یقین آ گیا، یہ ایمان پکا ہو گیا کہ اللہ رب العزت میری سن رہا ہے، وہ دعا کے قبول ہونے سے بڑی چیز ہے۔ پھر دنیا اور آخرت تمہاری انشاءاللہ ضرور سدھر جائے گی، اور بہت آسانی سے ہو جائے گا سب کام۔ بس اللہ رب العزت سے رابطہ قائم کرو، اس سے کمیونیکیشن رکھو، کیسے بات کرنا ہے، کیا کرنا ہے، یہ سب بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک شعر ہے کہ محبت خود تجھ کو آداب محبت سکھا دے گی، ذرا آہستہ آہستہ ادھر رجحان پیدا کر۔ بس باتیں کرنا شروع کرو اپنی بھاشا میں، اپنے طریقے سے، اپنے لہجے میں۔ دیکھو آہستہ آہستہ اللہ رب العزت خود تم کو سکھا دے گا کہ ایسی باتیں کرنا ہے اور کیسے سنتا ہے۔ بس یقین، جس دن یقین آ گیا کہ اللہ رب العزت میری سن رہا ہے، اس دن تمہارا بیڑا پار ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہم کو اپنے سے بات کرنے کی، زیادہ سے زیادہ باتیں کرنے کی توفیق دے، اور ہماری باتیں سن لے۔ آمین یا رب العالمین۔